In the name of Allah, who is the only power in this universe, to whom we surrender. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. सबसे पहले मैं गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर सवाबी की मैनेजमेंट का प्रिंसिपल साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि मुझे यहाँ पर इनवाइट किया और मुझे मौका दिया बोलने के लिए. बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का भी. आज मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, आई वुड लाइक टू टेल यू अबाउट द हीट ऑफ लाइफ. एक शेर है कि या रब दिले मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना दे जो कल्ब को गरमा दे और रूह को तड़पा दे. अब यहाँ पर जो शायर है उसने कल्ब को गरमाने और रूह को तड़पाने की बात की है. इससे मुराद क्या होता है? कल्ब को गरमाने से मुराद पैशन, और वो पैशन कि जब आप अपनी ज़िंदगी के जो मकासद होते हैं उसको एक चैलेंज के तौर पर लेते हो और फिर मेहनत करते हो दिन रात उस मकसद तक पहुंचने के लिए. पैशन वो है कि जब आपका वो काम जो कि आपके लिए बर्डन था, होता है ना, जो बच्चे स्कूल जाते हैं, फॉर एग्जांपल आप लोगों में से भी बहुत लोग होंगे पढ़ाई में उनका दिल नहीं लगता. तो पैशन वो चीज़ है कि जब आपका किसी काम में दिल नहीं लगता और जब आप उसमें पैशन को इंक्लूड करते हो तो फिर वो बर्डन, वो काम जिसमें आपका दिल नहीं लगता था, बर्डन था, वो आपके लिए एंटरटेनमेंट बन जाता है. और एंटरटेनमेंट में कोई ख़ास टाइम नहीं होता. फिर आप किसी माहौल को नोट नहीं करते, वक़्त को नोट नहीं करते, केयर नहीं करते, सिर्फ एक चीज़ का केयर करते हो, एंड दैट इज़ टू अचीव योर ड्रीम. पैशन वो है कि जब आप ऑप्टिमिस्टिक बनते हो. ऑप्टिमिस्टिक से मुराद आप पॉजिटिव बनते हो और पॉजिटिव सोचते हो और पॉजिटिव करते हो, और आप फिर अपने मकसद के लिए अपॉर्चुनिटीज और पॉसिबिलिटीज का इंतजार नहीं करते, बल्कि आप वक्त को उठाते हो और अपने लिए खुद ही अपॉर्चुनिटीज और पॉसिबिलिटीज क्रिएट करते हो. दिस इज व्हाट पैशन इज. दिस इज व्हाट कल्ब को गरमाना इज. सो आई वुड लाइक टू टेल यू अबाउट द हीट ऑफ लाइफ. मुझे कोई बता सकता है हीट की स्पेलिंग? HEAT, right? So the word H, the first one here stands for health. हम लोग ये लफ्ज बार बार सुनते आ रहे हैं, that health is wealth. सुना है कि नहीं? बहुत सुना है. लेकिन आज मैं आपको ये बताना चाहता हूं that health is the biggest wealth. सेहत जो है वो अल्लाह ताला की सबसे बड़ी नेमत है. जब आप सेहतमंद होते हो तो क्या होता है? आप एक्टिव होते हो. जब आप एक्टिव होते हो तो आप हर एक चीज को प्रॉपरली करते हो और हर एक चीज में प्रॉपरली पार्टिसिपेट करते हो और उसको बेहतर बनाने की कोशिश करते हो. तो अपने आप को सेहतमंद रखना बहुत ज्यादा जरूरी है. आप लोगों में से कौन कौन अपने आप को सेहतमंद रखता है? कौन कौन अपनी सेहत का ख्याल रखता है? हाथ उठा ले. माशाल्लाह सब रखते हैं. अच्छा, अभी वो लोग हाथ उठाएं जो कि कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं. कोल्ड ड्रिंक्स जानते हैं? पेप्सी, कोका कोला. वो लोग हाथ उठाएं कौन कौन पीते हैं. उठा ले ना शर्माए, खैर उठा ले. अच्छा, तकरीबन सब लोग. अब वो लोग हाथ उठाएं जो कि लेस खाते हैं या वेवी पापड़ खाते हैं. ना शर्माए, उठाएं, सब लोग उठाएं हाथ. जो कौन कौन पापड़ खाता है, बाजारी चीजें खाता है. चलो चलो, थैंक यू थैंक यू थैंक यू. बस बस बस, थैंक यू. माशाल्लाह बहुत अच्छे तरीके से आप लोग अपनी सेहत का ख्याल रख रहे हो. अच्छा, आप लोगों में से अब ये वो लोग हाथ उठाएं जो कि सुबह सवेरे उठ के मॉर्निंग वॉक के लिए जाते हैं, जॉगिंग के लिए जाते हैं, सेहत का ख्याल रखते हैं. हाँ माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत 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 शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया. अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू. अच्छा, बात ये है कि अपनी सेहत का ख्याल कैसे रखा जाए. एक मिनट, अपनी सेहत का ख्याल कैसे रखा जाए. मैंने सवाल किया कौन कौन अपनी सेहत का ख्याल रखता है, सब लोगों ने हाथ उठाया. फिर मैंने ये पूछा कि कौन कौन कोल्ड ड्रिंक्स पीता है, सब लोगों ने हाथ उठाया. फिर मैंने पूछा कौन कौन लेस खाता है, सब ने हाथ उठाया. फिर पूछा कौन कौन जॉगिंग के लिए जाता है, 4-5 बंदों ने हाथ उठाया और किसी ने हाथ नहीं उठाया. तो बहुत अच्छी प्रैक्टिस आप लोग कर रहे हो. तो इस प्रैक्टिस को और भी बेहतर बनाने की कोशिश करो. अपनी जो सेहत है उसको बेहतर बनाने की कोशिश करो. मैं यहाँ पर किसी डाइट या किसी उस चीज़ों के हवाले से बात नहीं करने चाहता. जो मैं बात करना चाहता हूँ दैट इज़ योर न्यूट्रिशन. तो अपने आप का ख्याल रखना शुरू करो, क्योंकि
ایک بہترین دماغ، وہ دماغ جو کہ کچھ نیا سوچتا ہے، وہ دماغ جو کہ آپ کو مجبور اس بات پہ کرتا ہے کہ آپ نے اپنے ساتھ اور لوگوں کو بھی اٹھانا ہے اور ان کی تقدیریں بھی بدلنی ہے، وہ دماغ جو کہ آپ کو اس بات پر مجبور کرتا ہے that you have to do something new, something creative in your life. وہ دماغ کسی عام بشر میں نہیں ہوتا، وہ ہیلدی دماغ اس جسم میں ہوتا ہے کہ جو ہیلدی ہوتا ہے. تو اپنے آپ کا خیال رکھنا شروع کرو، اپنے آپ کو ہیلدی بنانا شروع کرو، اور جب آپ ہیلدی بنو گے تو تب آپ کا دماغ ہیلدی بنے گا، جب آپ کا دماغ ہیلدی بنے گا تب آپ ایکٹیو رہو گے، اور صرف ایکٹیو نہیں رہو گے بلکہ آپ پرو ایکٹیو بنو گے. ایکٹیو وہ بندہ ہوتا ہے جو کہ اپنے آپ کو تبدیلی کے ساتھ تبدیل کرتا ہے، لیکن پرو ایکٹیو وہ بندہ ہوتا ہے کہ جو کہ تبدیلی سے پہلے اپنے آپ کو تبدیل کرتا ہے. سو بی پرو ایکٹیو ناٹ ایکٹیو. دوسرا ورڈ کیا تھا ہیلتھ کا، سوری ہیٹ کا؟ ای. سو دا ورڈ ہی ہیئر اسٹینڈس فار ایتھکس. ہم کہتے ہیں نا کہ اپنی مورلز کو سیکھو، اپنے مینرز کو ٹھیک کرو، اپنی ویلیوز جو ہے اس کو سیکھو اور ویلیوز کو سمجھو. تو یہاں پر میں آپ کو ایتھکس کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے that I have been only sent for the purpose for perfecting the good morals. جس کا مفہوم یہ ہے کہ مجھے یہاں پر صرف اسی لیے بھیجا گیا ہے کہ میں لوگوں کی اچھی اخلاقیات کو بہتر کر سکوں. تو اپنی جو اخلاقیات ہے، جو مینرز ہے، اس کو بہتر بنانے کی کوشش کرو. نبوت سے پہلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ کے لوگ صادق اور امین کہہ کے پکارتے تھے. کیوں؟ کیونکہ وہ سچ بولتے تھے، سچائی کے راستے پر تھے، حق پہ تھے، اور وہ نہ صرف لوگوں کی جو فزیکل امانت ہوتی ہے بلکہ جو باتوں کی جو امانت ہوتی ہے اس کا بھی خیال رکھتے تھے. تو لوگ ان کو صادق اور امین اور امانت دار اور دیانت دار بھی کہہ کے پکارتے تھے. تو اپنے آپ کو، اپنی جو ایتھکس ہے آپ لوگوں کی، جو مینرز ہے آپ لوگوں کی، اس کو بہتر بنانے کی کوشش کرو. سچ بولنا شروع کرو، سچائی کے راستے پر رہو، ایماندار بنو، اور کبھی بھی کسی کو چھوٹا بڑا نہ دیکھو. ایک دفعہ رومن جو ایمبیسیڈر تھے، رومن امپائر کے ایمبیسیڈر مدینہ آئے، تو انہوں نے مدینہ کے لوگوں سے پوچھا کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا محل کدھر ہے، کیونکہ ان کے پاس تحفے تھے، تحفے پیش کرنے تھے. مدینہ کے لوگوں نے بتایا کہ ان کے پاس تو کوئی محل نہیں ہے. تو پھر اس رومن ایمبیسیڈر وہ حیران ہوا، اس نے پوچھا تو پھر کدھر ہے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ کہتے ہیں وہ دیکھو سامنے پتھر پر جو بندہ لیٹا ہوا ہے، جو سویا ہوا ہے، وہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. کتنی بڑی بات ہے. وہ شخص جو کہ 22 لاکھ مربع میل کلومیٹر پر حکومت کر رہا ہے اور اس کا کوئی محل نہیں ہے بلکہ چٹان کے اوپر سو رہا ہے. روایت میں یہ آتا ہے کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر روز صبح جو ہے وہ کنویں سے پانی نکال کر بالٹی بھرتے تھے اور بیوہ عورتوں کے گھر پہ جا کے پانی بھرتے تھے. اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کوئی شخص جو ہے وہ اللہ کے راستے میں نکل جاتا تھا تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے گھر پہ جا کے ان کے گھر کے لوگوں سے کہتے ہیں اگر آپ کو آپ کے بیٹے کو خط لکھنا ہو تو مجھے بتا دیں، آپ کو لکھنا نہیں آتا ہوگا، میں آپ کے لیے خط لکھتا ہوں اور میں آپ کے لیے خط اس تک پہنچا دیتا ہوں. تو یہ ہوتی ہے انسان کی فیلنگز اور مینرز. تو اپنے آپ کو اس قابل بناؤ کہ آپ کسی کو سپیریئر اور انفیریئر میں نہ دیکھو، آپ کسی کو بڑا چھوٹا نہ دیکھو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آخری خطبے میں فرماتے ہیں کہ کوئی انسان ایک دوسرے سے بڑا چھوٹا نہیں ہے، اور اگر ہے تو اپنے تقوی اور اپنے اچھائی کی بنیاد پر ہے. تو سچا بنو، ایماندار بنو، ٹالرنس پیدا کرو، برداشت پیدا کرو اپنے اندر، اور صبر کرنا سیکھو. یہ 4 چیزیں جب آپ اپنی کردار میں بلڈ کریں گے، جب آپ اپنی کریکٹر میں بلڈ کریں گے، جب آپ اپنی پرسنالٹی میں انکلوڈ کریں گے، تو آپ کو وہ ہم دعا کرتے ہیں نا کہ اہدنا الصراط المستقیم، اللہ ہم سب لوگوں کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. تو ہم دعا کرتے ہیں نا کہ یہ دعا ہم نے کی اہدنا الصراط المستقیم. تو صراط مستقیم پر آپ چلنا تب شروع کرتے ہو، حق کے راستے پہ آپ چلنا تب شروع کرتے ہو جب آپ صبر پیدا کرتے ہو، ٹالرنس پیدا کرتے ہو، سچائی پیدا کرتے ہو اور ایمانداری پیدا کرتے ہو. ہم لوگ تو کہتے ہیں نا بڑے فخر سے کہ میں جھوٹ نہیں بولتا. ایک تو وہ جھوٹ ہوتا ہے جو میں آپ سے کہتا ہوں، لیکن ایک وہ جھوٹ ہوتا ہے جو میں اپنے آپ سے کہتا ہوں. اپنے آپ کو ہم لوگ دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں بہت ساری چیزوں میں.
ہمارا مقصد کچھ اور ہوتا ہے, ہم بننا کچھ اور چاہ رہے ہوتے ہیں, اپنے دماغ کو کسی اور چیز پر فورس کر رہے ہوتے ہیں. دس از آلسو اے لائی. ایک چیز ہے, موجود ہے, ہم نے اپنے آپ کو جو ہے ہم اپنے آپ پر زور ڈالتے ہیں کہ نہیں یہ چیز نہیں ہے. دس از آلسو اے لائی. یہ بھی جھوٹ ہے اور یہ بھی دھوکہ ہے. تو جھوٹ صرف میں آپ کے ساتھ نہیں کہتا, بلکہ جھوٹ اپنے آپ کے ساتھ بھی کہتا ہوں. تو اپنے ساتھ بھی جھوٹ نہ بولو اور کسی اور کے ساتھ بھی جھوٹ نہ بولو. یہاں پر ایک شاعر فرماتا ہے کہ گھستا ہے جبھی خاک پہ دریا میرے آگے. میں اس میں اتنا ڈیپتھ میں نہیں جانا چاہوں گا, نیکسٹ پوائنٹ پہ بڑھتے ہیں. جو نیکسٹ پوائنٹ تھا, جو تیسرا وہ ہے الفابیٹ ہے, دیٹ از اے. سو ہیئر دا ورڈ اے اسٹینڈس فار اویئرنیس. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ ایکوائر نالج اینڈ گیو اٹ ٹو ادرس. علم سیکھو اور دوسروں کو سکھاؤ. جب بھی آپ کوئی کسی چیز کے حوالے سے آپ انفارمیشن لیتے ہو, حاصل کرتے ہو علم, تو کوشش کرو اپنے ساتھ جو بھائی ہیں آپ کے ان کو بھی سکھاؤ. بیکاز پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم says the biggest charity is when a Muslim gains knowledge and then gives it to his Muslim brother. کہتے اس کا مفہوم یہ ہے کہ سب سے بڑی خیرات وہ ہے کہ جب ایک مسلمان علم حاصل کرتا ہے اور پھر اسے اپنے مسلمان بھائی کو بھی ڈیلیور کرتا ہے, اسے بھی دیتا ہے. تو جو علم آپ حاصل کرتے ہو کوشش کرو کہ دوسروں کو سکھاؤ. کیونکہ ہمارے معاشرے میں, ہماری سوسائٹی میں جو بلیف کا کانسیپٹ ہے, سیلف بلیف کا کانسیپٹ ہے, اور جو آپٹیمزم کا کانسیپٹ ہے, وہ تقریباً ختم ہو چکا ہے. بلیف سے مراد اپنے آپ پہ یقین رکھنا کہ میں کر سکتا ہوں اور میں کر کے دکھاؤں گا. اور آپٹیمزم سے مراد اپنے آپ کو اچھا بنانا, اپنے آپ کو پازیٹیو بنانا, پازیٹیو سوچنا اور پازیٹیو امپلیمنٹ کرنا اپنی زندگی میں. دیکھو اویئرنیس کیسے پھیلتی ہے. ایتھکس کی میں نے آپ کو بات کی, تو میں نے آپ کو اسی لیے اتنا فورس کیا ایتھکس پہ, کیونکہ جو کام آپ لوگ کر رہے ہوتے ہو تو آپ کے ارد گرد اور لوگ آپ کو نوٹ کر کے وہ بھی یہ کام کر رہے ہوتے ہیں. ابھی میں جاتا ہوں اور بڑوں کو جو ہے پانی جو ہے پیش کرتا ہوں, بڑوں کی عزت کرتا ہوں, میں چھوٹوں پر شفقت کرتا ہوں. ارد گرد میرے لوگ بیٹھے ہوئے وہ بھی مجھے دیکھ رہے ہیں, یار یہ ایک بچہ ہے, بڑوں کی عزت کر رہا ہے, چھوٹوں پر شفقت کر رہا ہے. تو وہ بھی دیکھ کے انسپائر ہو جاتے ہیں, ہوتے ہیں نا, وہ بھی آپ کی طرح بننے کی کوشش کرتے ہیں. آپ اچھا کرتے ہو تو وہ بھی اچھائی کی طرف آتے ہیں. تو جب آپ اپنے آپ کو تبدیل کرو گے تو آپ کو دیکھ کر آپ کے گھر والے تبدیل ہو جائیں گے, آپ کے گھر والوں کو دیکھ کر آپ کی پوری معاشرہ جو ہے وہ تبدیل ہو جائے گا, اس معاشرے کو دیکھ کر پورا ایک شہر تبدیل ہو جائے گا, اس شہر کو دیکھ کر پورا ایک صوبہ تبدیل ہو جائے گا, اس صوبے کو دیکھ کر پورا ایک ملک تبدیل ہو جائے گا, اور اس پورے ملک کو دیکھ کے پوری دنیا تبدیل ہو جائے گی. تو سوچے, ایک اپنے آپ کو بدلنے سے پوری دنیا آپ نے بدل دی. کیسے؟ تو جو کام آپ لوگ کرتے ہو تو ایکشن سے آپ اور لوگ کو سکھا رہتے ہیں. There's a quotation that actions speak louder than the words. الفاظ سے زیادہ معنی آپ کا جو کردار ہے, آپ کی جو ایکشنز ہے, جو امپلیمنٹیشن ہے وہ رکھتی ہے. تو اویئرنیس آپ نے ایسے پھیلانی ہے کہ جو چیز آپ نے سیکھا اس کو اپنی ذات کے اندر انکلوڈ کرو, اپنی سیلف کے اندر اس کو انکلوڈ کرو. اچھائی آپ نے سیکھی, اچھا بنو. ایمانداری آپ نے سیکھی, ایماندار بنو. امانت داری آپ نے سیکھی, امانت دار بنو. دیانت داری سیکھی, دیانت دار بنو. یہ چیزیں آپ اپنے آپ میں امپلیمنٹ کرو گے, آپ کے ارد گرد کے لوگ دیکھ کر آپ سے انسپائر ہو کر تبدیل کرنا شروع کر دیں گے. سو اویئرنیس آپ ایسے پھیلا سکتے ہو اپنے ایکشنز کے ذریعے سے. تو دو چیزیں آپ لوگ خود سے, ٹیچنگ سے میرا مراد یہ نہیں ہے, اویئرنیس پھیلانے سے میرا مراد یہ نہیں ہے کہ آپ مارکر اٹھاؤ, وائٹ بورڈ کے سامنے کھڑے ہو جاؤ, لکھنا شروع کرو اور سمجھانا شروع کرو کہ اے فار ایپل, بی فار بال اور اینی تھنگ. سمجھانے سے میرا مراد یہ نہیں ہے, بلکہ سکھانے سے, سمجھانے سے, اویئرنیس پھیلانے سے میرا مراد, اس طرح میں نے ایکشنز کے بارے میں آپ کو بتایا. تو جو چیز آپ سیکھتے ہو اس کو سب سے پہلے اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کرو, اور اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کرنے کے بعد لوگ آپ کو دیکھ کر تبدیل ہونا شروع ہو جائیں گے. تو سب سے پہلے اپنے آپ میں یقین پیدا کرو, پھر اس کے بعد آپٹیمسٹ بنو, پازیٹیو بنو. آپ کی پازیٹیوٹی اور آپ کی جو بلیف ہے اس کو دیکھ کر پوری دنیا تبدیل ہو جائے گی. لاسٹ الفابیٹ کیا ہے؟ ٹی. دا ورڈ ٹی stands for technology here. See, technology is the core nowadays. ہر ایک چیز میں سمجھتا ہوں اس میں ٹیکنالوجی انکلوڈیڈ ہے.
पूरी दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है। आप जहां भी जाते हो आपको वहां पे टेक्नोलॉजी जरूर मिलेगी। आप जिस दुकान पे भी जाते हो वहां पे आपको कोई मशीनरी जरूर मिलेगी। और अब देखें, टेक्नोलॉजी ने भी जो फील्ड्स है दुनिया की उसको ग्रैस्प कर लिया है। अभी देखें, पहले हम यूनिवर्सिटी जाते थे, यूनिवर्सिटी में हम सिविल इंजीनियरिंग करते थे, मैकेनिकल इंजीनियरिंग करते थे, हम जो है अभी भी लोग करते हैं। सो टेक्नोलॉजी ने इन सारी फील्ड्स को अपनी तरफ खींच लिया। अभी टेक्नोलॉजी में भी मैकेनिकल टेक्नोलॉजी है, उसके अंदर भी सिविल टेक्नोलॉजी है, मेडिकल टेक्नोलॉजी है, अल्ट्रासाउंड जिस मशीन पे होता है चेक करें वो भी टेक्नोलॉजी है, कंप्यूटर एक टेक्नोलॉजी है, सिविल इंजीनियरिंग में टेक्नोलॉजी को यूज़ किया जाता है। अब जिंदगी में हर एक फील्ड में हमने टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल शुरू कर दिया है। क्यों? बिकॉज टेक्नोलॉजी हैज़ मेड एवरीथिंग ईजियर फॉर अस। हर एक चीज़ आजकल हमारे डोर स्टेप पे पड़ी हुई है। वो इल्म जो पहले हम ट्रेडिशनल क्लासरूम्स में हासिल करते थे, अब हम घर बैठ के ऑनलाइन हासिल करते हैं। हम पहले मार्केट जाते थे, मार्केट से चीज़ें खरीदते थे, आज ऑनलाइन सेल्स लगती हैं, हम वहाँ से चीज़ों को खरीद रहे हैं। हम पहले एक दूसरे से राब्ता खत के जरिए से करते थे या विजिट के जरिए से करते थे, आज जो है एक दूसरे से राब्ता व्हाट्सएप, मैसेंजर, इंस्टा, फेसबुक, इन चीज़ों के जरिए होता है। तो टेक्नोलॉजी ने हमारी ज़िंदगी के हर एक फील्ड को पकड़ लिया है और हमारी ज़िंदगी के हर एक फील्ड को आसान बना दिया है पहले से हमारे लिए। तो इसका सही इस्तेमाल करना शुरू करो, इल्म हासिल करना शुरू करो। इसने तमाम इल्म के दरवाजे आपके लिए खोल दिए हैं। पहले सिस्टम क्या होता था, आपको किसी चीज़ में मास्टर्स या पीएचडी करना पड़ता था, तो उसके लिए आपको किताबें की ज़रूरत थी, लाइब्रेरीज की ज़रूरत थी, उस्तादों की ज़रूरत थी, उसके लिए बहुत लंबा प्रोसेस होता था। और उस लंबे प्रोसेस के बाद आप जाके एक स्पेसिफिक इल्म हासिल करते थे। लेकिन आजकल किसी चीज़ के बारे में कंफ्यूजन है, सिंपली यूट्यूब पे जाएं, गूगल पे जाएं, इंटरनेट पे जाएं, ऑनलाइन से वहाँ पे सारी चीज़ें आप हासिल कर सकते हो और वो इल्म हासिल करके आप दूसरों को दे सकते हो। सो एवरीथिंग हैज़ बिकम ईजियर फॉर अस। तो द वर्ड इंटरनेट, इसको समझो और इसका इस्तेमाल करना शुरू करो। जो इंटरनेट जो लफ्ज़ है ये दो टुकड़ों में जो है तकसीम हुआ है, इंटर एंड नेट। इंटर से मुराद इंटरनेशनल और नेट से मुराद नेटवर्क। ये एक ऐसा नेटवर्क है जो कि आपको इंटरनेशनली कनेक्ट करता है पूरी दुनिया के साथ। आजकल ऐसा दौर है कि आप अपनी जो आइडिया है, आपका जो कॉन्सेप्ट है, आपकी जो सोच है, पूरी दुनिया के सामने आप उसे रख सकते हो। कोई चीज़ है उसके ऊपर आप पॉजिटिव सोचते हो, नेगेटिव सोचते हो, आपके पास इजाज़त है, आप पूरी दुनिया के सामने अपनी सोच को रख सकते हो। लोगों को अपनी सोच पहुंचा सकते हो, लोगों को अपनी इल्म पहुंचा सकते हो। सो एवरीथिंग हैज़ बिकम ईजियर फॉर अस। और इसका सही इस्तेमाल करना शुरू करो। आजकल हम बाहर दुकान में जाते हैं ना, वहाँ पे वो बिल भी कंप्यूटर पे बनाते हैं, मोबाइल्स हमारे हाथ में। ये देखिए, एक मोबाइल जो है ना, ये कितना छोटा होता है, इतना साइज होगा ज़्यादा से ज़्यादा। तो ये इतना छोटा मोबाइल, याद रखें कि पूरी दुनिया को कंट्रोल कर सकता है। इस छोटे मोबाइल में आप इल्म हासिल करते हो, इस छोटे मोबाइल में एक दूसरे से राब्ता करते हो, इस छोटे मोबाइल में आप सीखते हो, उस छोटे मोबाइल में आप सिखाते हो, इस छोटे मोबाइल में आप मेमोरी सेव करते हो, इस छोटे मोबाइल में आप क्या क्या नहीं कर सकते। तो इसको तलाश करना शुरू करो, इसको ढूंढना शुरू करो और फिर इसकी जो सही इस्तेमाल है उसका करना शुरू करो। हीट के हवाले से मैंने बात की, कलब को गरमाने के हवाले से बात की। तो ये द वर्ड हीट जो है ना, इससे मुराद देखें, अब मोबाइल ख़राब हो जाता है, लैपटॉप ख़राब हो जाता है या कोई मैकेनिकल चीज़ ख़राब हो जाती है तो वो गर्म होती है ना, कल ना कल गाड़ी इंजन सख्त गर्म शी, बोले गर्म शी ख़राब शी। इंसान तब गर्म होता है जब वो ठीक होता है, बाकी चीज़ें तब गर्म होती है जब वो ख़राब होती है। होते ना कभी कभार एक ऐसा जज्बा आ जाता है, कुछ करना है मैंने, वो सामने वाला बंदा कहता है ढेर से गर्म शो, जज्बा के ढेर रहा। वो क्यों आया? क्योंकि वो इंसान के अंदर जो पैशन था वो ऊपर आ गया, वो उसका जिस्म जो है वो मतलब गरमाइश की तरफ चला गया, उसका जो दिल है वो गर्म हो गया एक जज्बे से कि मैंने कुछ करना है अपनी जिंदगी में। सो इफ यू वांट टू डू समथिंग इन योर लाइफ, फोकस ऑन दीज 4 थिंग्स। अपनी जिस्म की या कल्ब की उस गर्मी को ढूंढो, और वो गर्मी है हेल्थ, एथिक्स और अवेयरनेस। लास्ट वन, टेक्नोलॉजी। इन 4 चीज़ों को ढूंढो, इन 4 चीज़ों को बिल्ड करो, इन 4 चीज़ों का इस्तेमाल करना शुरू करो, आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ोगे। वादा करते हैं आप सब लोग इन 4 चीज़ों का ख्याल रखेंगे। चलो, बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हम सब का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।
جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ۔ شکریہ.